बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप माह रमज़ान में ख़जाने लूटना चाहते हो तो रमज़ान मुबारक के आखिरी जुम्मे के दिन एक ख़ास वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे में 25 रमज़ान मुबारक आखिरी जुम्मे के दिन जिस घर में ये वजीफ़ा पढ़ लिया जाएगा, सिर्फ़ एक दिन का वजीफ़ा पढ़ते ही आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। ये वजीफ़ा सिर्फ़ एक दिन का वजीफ़ा है। अगर आप सुबह पढ़ते हैं तो शाम तक रब्बे करीम से जो मांगोगे मिल जाएगा। अगर आप लोग पिछले दिनों में परेशानियां भुगत चुके हैं, सालों साल मोहताजगी की ज़िंदगी गुजार चुके हैं, ऐसी ज़िंदगी जिस ज़िंदगी में दरबदर की ठोकरें खानी पड़ी हैं, तो आज रमज़ान मुबारक के आखिरी जुमे के दिन ये 2 मिनट का वजीफ़ा करके देखो। इंशाअल्लाह ये 2 मिनट का अमल करने से आपके वारे न्यारे हो जाएंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात आपसे राज़ी हो जाएगी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लैलतुल कदर को तुम आखिरी अशरे में तलाश करो। जो शख्स भी लैलतुल कदर की रात को पा लेता है, अल्लाह पाक 1000 महीनों की रातों से ज़्यादा उसको सवाब अता फरमाते हैं। आज अगर आप लोग अपने मुक़द्दर के सितारों को चमकाना चाहते हैं, अगर आप लोग अल्लाह पाक की मार्फत हासिल करना चाहते हैं, तो फिर आप लोग इस वजीफ़ों को बिलखसूस कर लीजिएगा। रमज़ान मुबारक का महीना रहमत वाला महीना है। ये महीना बख्शिश वाला महीना है, जहन्नम की आग से बचाने का महीना है। इस महीने के जो चंद दिन बाकी रह गए हैं, इन बरकत वाले दिनों को लापरवाही में मत गुजारिएगा। इस महीने की एक एक घड़ी कबूलियत की है। इस महीने में अगर कोई फ़कीर भी मांगेगा तो रब की ज़ात बादशाहत अता फरमाती है। आज रमज़ान मुबारक के महीने में जुमे के दिन की फजीलत को हर कोई जानता है कि जुमे का दिन कितना बाबरकत और कितना मुकद्दस दिन है। अगर कोई शख्स इस दिन अल्लाह पाक के हजूर मुसले पर बैठकर जो भी हाजत मांगता है, अल्लाह पाक मुसला छोड़ने से पहले उसकी हर हाजत को पूरा फरमा देते हैं। आज रमज़ान के महीने में जो शख्स अल्लाह पाक के गीबी खजानों को लूटना चाहता है, अगर कोई शख्स अल्लाह के फजल को तलाश करता है और इस बात को पसंद करता है कि मैं एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करूँ, ऐसी ज़िंदगी का जिस ज़िंदगी में मुझे दर बदर की ठोकरें ना खानी पड़े और ना ही किसी और मखलूक की मोहताजी करूँ, मैं सिर्फ अल्लाह अल्लाह करूँ, अल्लाह पाक की इबादत करूँ और अल्लाह पाक मुझे नवाज दे, तो आज का ये ख़ास अमल आप लोगों के लिए है। इंशाअल्लाह आज रब्बे करीम आपको वो ज़रूर मिलेगा जो आप लोग लेना चाहेंगे। आज इस हाजत की नीयत करके आप लोग मुसले पर बैठिएगा जो आपको नामुमकिन लगती है। रमज़ान के तीसरे अशरे में जुमे के दिन सिर्फ एक तस्बीह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बताएंगे तरीके से पढ़ लीजिएगा। आप रब्बे करीम से जो भी मांगेंगे, जितना भी मांगेंगे, रब की ज़ात 70 गुना ज़्यादा नवाजेगी, क्योंकि आज जुमे का दिन कबूलियत का दिन है। वैसे तो रमज़ान का हर दिन ही कबूलियत और बरकत वाला दिन है, लेकिन आज जुमे के दिन मांगने वाला रब्बे करीम से जो मांगता है, जितना मांगता है, जैसा मांगता है, रब की ज़ात झोलियाँ भर भर कर नवाज देती है, क्योंकि वो मांगने वाले को पसंद करती है। अगर आप भी रब्बे करीम से मांगना चाहते हैं, अगर आप भी रब्बे करीम से खजाने लूटना चाहते हैं, तो आज दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर इस वजीफ़े को पढ़ लेना। रमज़ान मुबारक का महीना जब आता है तो अपने साथ रहमतें लाता है, बरकतें लाता है, कबूलियत लाता है, और कबूलियत भी इतनी कि अगर कोई बंदा सुबह मांगता है तो शाम तक इस बंदे की हर हाजत पूरी कर दी जाती है। शाम को मांगता है तो रातों रात तकदीर बदल दी जाती है, रातों रात अमीर व कबीर बना दिया जाता है, रातों रात घर के हालात को बेहतर बना दिया जाता है। अगर आप भी रातों रात अपनी तंग दस्ती से जान छुड़ाना चाहते हैं तो 25 रमज़ानुल मुबारक आखिरी जुमे के दिन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की एक तस्बीह पढ़कर देखें। सिर्फ एक दिन का वजीफ़ा है, आपकी तकदीर को बदल कर रख देगा। किसी भी वक्त बावजू मुसले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। आप नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ना सिर्फ एक बार है। एक बार मेरे साथ भी दरूद पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने मकसद की नीयत करनी है। आप नया घर चाहते हैं, घर मांग लें। कारोबार में तरक्की चाहते हैं, उसकी नीयत कर लें।
الغرض جو مقصد ہے، جو حاجت ہے، اس کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھ کر فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور پھر آپ فوری طور پر اپنی آنکھوں کو بند کر لیجئے گا۔ یوں محسوس کیجئے گا کہ دنیا سے آپ کا تعلق ختم، آپ لوگ رب کریم کی بارگاہ میں موجود ہیں، اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ یا حافظ یا سلام کا وظیفہ ہے۔ آج آپ کا دشمن آپ کو گولی سے نہیں مارتا، نظر بد اور حسد سے مارتا ہے، جادو جنات سے مارتا ہے۔ آج نظر بد بڑی عروج پر ہے، حسد بڑی عروج پر ہے، ہر بندہ دوسرے کو نظر بد سے ہی مار رہا ہے، حسد سے ہی مار رہا ہے۔ آج آپ اس عمل کو کرو، انشاءاللہ پاک اللہ پاک آپ کی حفاظت میں آ جاؤ گے۔ بے شک اللہ پاک سب سے بہترین حفاظت فرمانے والا مہربان ہے۔ یا حافظو کا مطلب ہے اے حفاظت کرنے والے، یا سلام کا مطلب ہے اے سلامتی دینے والے۔ ان دونوں ناموں کو جب ملا کر پڑھیں گے تو اللہ پاک کی طرف سے ایسی سلامتی آئے گی کہ انشاءاللہ پھر کبھی آپ لوگ جادو جنات کے چکر میں نہیں پڑیں گے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو ان سب چیزوں سے بے نیاز فرما دے گا۔ یا حافظ یا سلام ملا کر پڑھیں گے تو ایک بار ہو گیا، یا حافظ یا سلام ملا کر پڑھیں گے تو 2 بار ہو گیا، یا حافظ یا سلام 3 بار پڑھیں گے تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا حافظ یا سلام کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار کا مطلب ہے کہ نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے۔ آپ نے توجہ، دھیان، خلوص نیت کے ساتھ حافظ یا سلام کو پڑھنا ہے۔ آپ اپنی اولاد کے لیے، اپنی دکان کے لیے، اپنے کاروبار کے لیے، جوان بیٹیوں کو رشتے کے لیے پڑھ لیں۔ جہاں جس کو جس چیز کی ضرورت ہے اس مقصد کی بھی ضرورت ہے، رب کی حفاظت میں انشاءاللہ آ جائیں گے۔ جب آپ لوگ یا حافظ یا سلام کو 11 بار پڑھ لیں تو آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پر کون سا عمل پڑھنا ہے؟ یہ عمل، یہ وظیفہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا وظیفہ ہے۔ اب یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ بے روزگار ہیں، جن کے گھر میں فاقے ہیں، وہ دکھیاری بہنیں جن کے گھر کے اخراجات پورے نہیں ہوتے، گھر میں لڑائی جھگڑے ختم نہیں ہوتے، گھر سے کبھی بھی بے سکونی، بے برکتی کا خاتمہ نہیں ہوتا۔ آج لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے سے آپ کے گھر سے غربت کا، تنگ دستی کا، مسائل کا، پریشانیوں کا، مصیبتوں کا، رکاوٹوں کا، بندشوں کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ نے یہ عمل کیسے پڑھنا ہے؟ توجہ کیجئے گا۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ 1 بار ہو گیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ 2 بار ہو گیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 100 بار پڑھنا ہے، یعنی ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ جب آپ لوگ ایک پوری تسبیح لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی پڑھ لیں، اس کے بعد فوری طور پر آپ لوگوں نے جو تیسرا عمل پڑھنا ہے وہ یا حیو یا قیوم برحمت کا استغیث کا پڑھنا ہے، صرف اور صرف 11 بار پڑھے۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پر آپ لوگوں نے جو عمل پڑھنا ہے وہ عمل ہے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ وہ آیت ہے کہ جب ہمارا کوئی رشتہ دار یا ہمارا کوئی عزیز و اقارب یا ہمارا کوئی محلے میں کسی کا انتقال ہوتا ہے تو ہم لوگ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کلمات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اللہ پاک کی طرف سے ہی آئے ہیں اور ہمیں لوٹ کے اسی کی طرف جانا ہے۔ یہ اتنے پاورفل کلمات ہیں کہ جب بندہ ان کلمات کو پڑھتا ہے تو اللہ رب العالمین کی ذات بڑی راضی ہوتی ہے۔ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ اللہ پاک کی ذات کتنی راضی ہوتی ہے۔ اگر آج آپ اللہ کی ذات کو راضی کرنا چاہتے ہو تو ان کلمات کو ضرور پڑھ لینا۔ آپ نے انا للہ و انا الیہ راجعون کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب 11 بار آپ انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھ لیں، اس کے بعد دوبارہ وہی درود پاک پڑھ لیجئے گا جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ آپ آج کا عمل مکمل ہو گیا۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ لوگوں نے فوری طور پر اپنے ہاتھ اٹھا کر اللہ پاک سے مانگنا شروع کر دیں۔ آج کی رات ہے، آج کا بڑا دن ہے، پورا دن 24 گھنٹے موجود ہے۔ آپ رات 10، 11، 12 بجے تک بھی پڑھ سکتے ہیں، جب آپ کو وقت ملے، جب آپ کو موقع ملے آپ لوگ اس عمل کو پڑھیں۔ انشاءاللہ اس عمل کو پڑھنے سے آپ لوگوں کو جو غیبی فیوز و برکات نظر آئیں گے، جو غیبی مدد آپ کو ملے گی، آپ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔